अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफियत होंगे। आज के हमारे एडिटोरियल का टाइटल है ईसीपीज डैमनिंग जजमेंट, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इंक्रिमिनेटिंग एक्सट्रीमली क्रिटिकल डैमेजिंग फैसला। और इस फैसले के पीटीआई के फ्यूचर के ऊपर क्या असरात होंगे, आज की इस एडिटोरियल में हम ये चीज़ें डिस्कस करेंगे। क्योंकि पीटीआई हमेशा से अकाउंटेबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी की बात करती आई है, तो जब उनके ऊपर ये फॉरेन फंडिंग, प्रोहिबिटेड फंडिंग साबित हो गई है, तो अब क्या आगे नताइज हो सकते हैं और किस तरह से ये पीटीआई की पॉलिटिक्स को इफ़ेक्ट कर सकती है। आज के इस एडिटोरियल को स्टडी करने से पहले हम थोड़ा सा इसके जो माजी है, पास्ट है, उसको देख लेते हैं, ताकि आपको जो तमाम व्यू है, ओवरव्यू है, वो क्लियर हो जाए और आपको तमाम हक़ाइक़ पता हों कि ये वाला जो केस है किस तरह से शुरू हुआ, किसने ये केस फाइल किया और अब की पॉइंट्स क्या रहे हैं इस फैसले के। फर्स्ट ऑफ ऑल तो अब जो फैसला आया है उसमें यकतरफा तौर पे ये कहा गया कि पीटीआई ने बेशक ये ममनुआ फंड्स रिसीव किए हैं और अब पीटीआई की जो लीडरशिप है उनको एक शोकाज नोटिस इशू किया गया है कि वो अब ये बताएं कि उनके जो फंड्स हैं उनको कन्फिस्केट या जब्त क्यों ना किया जाए। यह फैसला दिया गया है 3 मेंबर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बेंच की जानिब से, जिसको हेड कर रहे थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनका नाम है सिकंदर सुल्तान राजा। और उन्होंने ये जो फैसला है और ये जो केस है ये फाइल किया गया था पीटीआई के फाउंडिंग मेंबर की जानिब से, उनका नाम था अकबर एस बाबर। और ये जो फैसला है ये पेंडिंग था नवंबर 14, 2014 से। इसको रिजर्व किया गया था जून 21 को और अब ये फैसला सुना दिया गया है। की पॉइंट्स इसके हमारे पास ये रहेंगे कि कमीशन ने कहा कि पीटीआई ने ममनुआ ज़राए से, प्रोहिबिटेड सोर्सेज से फंडिंग रिसीव की है। उसके बाद जी थोड़ा सा हमें फिगर्स दिए गए कि 34 फॉरेन नेशनल्स थे, 351 फॉरेन बेस्ड कंपनीज थी और इनमें से पीटीआई ने 8 अकाउंट्स की ओनरशिप ली है और जो 13 अकाउंट्स ऐसे हैं जिसको उन्होंने छुपाए रखा और 3 को उन्होंने मेंशन ही नहीं किया। अब उनको पीटीआई को ये नोटिस इशू किया गया है कि उनके जो फंड्स हैं उनको जब्त क्यों ना किया जाए, कन्फिस्केट क्यों ना किया जाए। और इसी तरह से जो फॉर्म 1 सबमिट किया गया था इमरान खान की जानब से लगातार 5 साल तक, वो ग्रॉसली इनएकुरेट था, गलत था, यानी हल्फी जिसे आप कह रहे हैं वो गलत था। कुछ नाम भी हमारे पास मौजूद हैं। वोटन क्रिकेट लिमिटेड है और ये बिजनेस टाइकून आरिफ नकवी की ओनरशिप में है। इन्होंने फंड दिए हैं तकरीबन 21 लाख के। और इसी तरह से ब्रिस्टोल इंजीनियरिंग है, ई प्लान ट्रस्टी है और बहुत सारी कंपनीज हैं। ये तमाम आप यहाँ पे आके स्टडी कर सकते हैं। आर वी विटनेसिंग द फॉल ऑफ इकैरस। इकैरस एक ग्रीक मिथियोलॉजी में कैरेक्टर था जो कि सन के करीब जाना चाहता था, लेकिन अपने उनके पर जल गए और वो पेरिश हो गए। तो ये एक फेमस कैरेक्टर थे जो मशहूर थे, नॉट सर्वाइविंग द ट्रांजिशन फ्रॉम बॉयहुड टू मैनहुड। तो क्या हम इकैरस का फॉल विटनेस कर रहे हैं, मुशाहिदा कर रहे हैं? तो यहाँ पे इकैरस से मुराद पीटीआई है। द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वर्डिक्ट। इस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का वो फैसला जिसको भी हमने डिटेल से स्टडी किया गया, अनाउंस यस्टरडे, ये कल अनाउंस किया गया, ऑन द फॉरेन फंडिंग केस। फॉरेन फंडिंग केस के ऊपर लीव्स फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कन्फ्रंटिंग। तो इसने इमरान खान जो कि साबका वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, उनको अब ऐसे मोड पे छोड़ दिया है जहाँ पे वो कन्फ्रंट कर रहे हैं, टैकल फेस कर रहे हैं व्हाट इज़ आर्गुएबली हिज मोस्ट सीरियस चैलेंज टू द डेट, जो उनके लिए आज तक का सबसे बड़ा चैलेंज है। डबल डैशेज हैं यहाँ पे, फ्लो ऑफ सेंटेंस ब्रेक करके बताया गया कि ये चैलेंज ना सिर्फ इमरान खान को दरपेश है बस बल्कि उनकी पॉलिटिकल पार्टी को भी दरपेश है। एट द वेरी लीस्ट अगर हम कम से कम देखें मिस्टर खान कोर नैरेटिव, मिस्टर खान का जो बुनियादी नज़रिया था अबाउट अकाउंटेबिलिटी, एहतसाब से मुतल्लिक, एंड ट्रांसपेरेंसी और शफाफियत से मुतल्लिक, अपॉन विच ही बेस्ड हिज पॉलिटिक्स, जिस पे उनकी सियासत बेस कर रही थी, हैज़ बीन सीरियसली डेंटेड। इसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है, इफ़ नॉट एविसिरेटेड। अगरचा उनकी ये जो पॉलिटिकल नैरेटिव है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन उसको डेंट पड़ गया है। द यूनैनिमस जजमेंट, ये यकतरफा फैसला 3 मेंबर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बेंच की जानिब से, इसने ये फैसला सुनाया दैट पीटीआई नोइंगली एंड विलफुली, के पीटीआई ने जानबूझकर और चाहते हुए ये फंड्स रिसीव किए हैं उन सोर्सेज से, ज़राए से जो कि ममनुआ थे और ये पाकिस्तान के कवानीन के ख़िलाफ़ है। एंड इशूड ए शोकाज नोटिस, और उन्होंने एक शोकाज नोटिस इशू किया है पार्टी को कि उनके जो फंड्स हैं उनको कन्फिस्केट, जब्त क्यों ना किया जाए। अमंग द इलीगल सोर्सेज ऑफ फंड्स,
اگر ہم ان غیر قانونی فنڈز کے ذرائع کو دیکھیں تو اس میں 43 فارن نیشنلز کمپنیز تھیں اور نیشنلز تھے اینڈ 351 فارن بیسڈ کمپنیز تھیں whose names and contributions are listed in the verdict, جن کے نام اور ان کو انہوں نے جتنا حصہ دیا وہ اس فیصلے میں بتایا گیا ہے. تو تھوڑی سی اگر آپ ڈیٹیل دیکھیں تو یہ جو 351 فارن بیسڈ کمپنیز ہیں تو اس میں تھوڑے سے متنازع چیزیں ایسے بھی ہیں کہ ان میں کچھ پاکستانی نیشنلز ہیں اور ان کی جو کمپنیز ہیں وہ کسی نے 10 پاؤنڈز، کسی نے $10، کسی نے $15، کسی نے $30، $100، تو ان کو بھی ان کمپنیوں میں شامل کر لیا گیا ہے. The document is also devastating indictment of extent. تو یہ جو ڈاکومنٹ ہے یہ ایک تباہ کن ایکوزیشن ہے اس حد تک کہ جو کہ پی ٹی آئی چلی گئی went to obfuscate the truth and cover its track، کہ پی ٹی آئی کس حد تک گئی جو حقائق تھے اور جو ٹریکس تھے ان کو مڈل، بلر، کنفیوز، مبہم کرنے کے لیے. It accepted ownership of 8 accounts، انہوں نے 8 اکاؤنٹس کی اونرشپ کو تسلیم کیا. disowned 13 کو انہوں نے نہیں مانا. ڈبل ڈیشز ہیں، فلو آف سینٹینس بریک کر کے ایک مرتبہ پھر سے بتایا گیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ فاؤنڈ کیا ہے کہ یہ جو اکاؤنٹس ہیں 13 یہ بھی اوپن کیے گئے، آپریٹ کیے گئے سینئر پی ٹی آئی کی مینجمنٹ اینڈ لیڈرشپ کی جانب سے. اینڈ فیلڈ ٹو مینشن 3، اور 3 اکاؤنٹس کو انہوں نے مینشن نہیں کیا، وہ بھی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی جانب سے آپریٹ کیے جا رہے تھے. پرہیپس موسٹ ڈیمیجنگ، لیکن سب سے تباہ کن بات یہ تھی دا کمیشن رول، کمیشن نے یہ فیصلہ دیا کہ مسٹر خان نے ہر سال تقریباً 5 سال تک ایک گراسلی ان ایکوریٹ یعنی کہ غلط بیان حلفی فارم 1 پہ جمع کرایا، یہ ڈکلیئر کرنے کے لیے کہ وہ کسی ممنوعہ ذرائع سے فنڈز ریسیو نہیں کر رہے اینڈ دیٹ دا کمپلائنگ اسٹیٹمنٹ ریفلیکٹڈ اٹس ایکوریٹ فنانشیل پوزیشن، اور یہ جو اسٹیٹمنٹ دی جا رہی ہے یہ ریفلیکٹ کرتی ہے، عکاسی کرتی ہے کہ ان کی جو مالی پوزیشن ہے وہ بالکل درست ہے. ان اے کنٹری، ایک ایسے ملک میں ویئر دا ایپیکس کورٹ، جہاں پہ سپریم کورٹ بنڈلڈ اینڈ پرائم منسٹر آؤٹ آف آفس، انہوں نے ہیسٹلی ایک وزیر اعظم کو آفس سے نکال دیا آن اے فلمسی گراؤنڈس، ایک انسبسٹانشیل گراؤنڈس کے اوپر، بنیادوں کے اوپر، صرف 8 مہینے کے اندر جب کرپشن انکوائری لائی گئی ان کے خلاف تو اس کے بعد انہوں نے وزیر اعظم نواز شریف کو نکال دیا تھا. اٹ سیز مچ دیٹ دا پی ٹی آئی مینیج ٹو ڈیلیڈ پروسیڈنگز ان کیس فار 8 لانگ ایئرس، کے پی ٹی آئی نے مینیج کیا ہے 8 سال کے لیے ان پروسیڈنگز کو تاخیر کا شکار کرنے میں. اٹ واز ان نومبر 2014، یہ نومبر 2014 کی بات ہے، that one of the PTI's founder، کہ پی ٹی آئی کے ایک فاؤنڈر جن کا نام اکبر ایس بابر ہے، انہوں نے ایک شکایت لانچ کی تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں. کرپشن کے خلاف الزامات لگائے گئے تھے، امبیزلمنٹ یعنی کہ فراڈ کے الزامات لگائے گئے تھے ان میٹرز پرٹیننگ ٹو پارٹی فنڈز، ان معاملات میں جن کا تعلق پارٹی کے فنڈ سے تھا. پی ٹی آئی سبسیکوینٹلی ریزارٹڈ ٹو ویریس ٹیکٹکس، اس کے جواب میں فوراً سے پی ٹی آئی نے مختلف حربے اپنائے تاکہ ان کو وقت مل سکے، وہ ٹائم بائی کر سکیں. ڈیش ہے فلو آف سینٹینس بریک کرتے ہوئے بتایا گیا کہ انہوں نے بہت زیادہ ایڈجرنمنٹس لیں، ڈیلے لیے، ڈریگنگ اٹس فیٹ آن سبمٹنگ ڈیٹیلز آف پارٹی اکاؤنٹس، اور انہوں نے جو پارٹی اکاؤنٹس تھے ان کو سبمٹ کرانے میں بھی بہت زیادہ ٹائم لگایا، اور انہوں نے بہت ساری ملٹیپل اپلیکیشنز دائر کی کہ سیکریسی اور سیکورٹی پروسیس کے لیے اینڈ سیکنگ ٹو سرکمسکرائب اٹ، اور اس کو پروسیس کو ریسٹرکٹ یا لمٹ کرنے کے لیے. دا پارٹی دیٹ ڈیمانڈیڈ ان امپیچیبل انٹیگریٹی، پی ٹی آئی وہ پارٹی ہے جو کہ مطالبہ کرتی رہی ہے ریلائبل، انکویسچنیبل آنیسٹی، انٹیگریٹی کا فرام آل ادرز ان پولیٹیکل ارینا، تمام دوسری پارٹیوں سے سیاسی ارینا میں. واز سیمنگلی لوتھ ٹو ہیو اینی کاسٹ آن اٹس فنڈ ریزنگ ایکٹیویٹیز، تو یہ نفرت کرتے تھے کہ جو ان کے اپنی فنڈ ریزنگ کی سرگرمیاں ہیں ان پہ کوئی روشنی نہ ڈالی جائے. مین وائل، اسی دوران دا ایئرز لانگ ڈیلے الاؤڈ دا پی ٹی آئی لیڈرشپ، اور یہ جو کئی سالوں کا ڈیلے ہوا اس نے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو اجازت دی کہ وہ ایک ایسا نیریٹو بلڈ کریں، نظریہ بلڈ کریں جو کہ ان کو وکٹم بنا سکے، ان کو وکٹم کا روپ دے سکے کہ جو ای سی پی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے وہ ان کے خلاف بائسڈ ہے، پریجوڈائزڈ ہے، تعصب رکھتی ہے. ڈیش ہے، ڈبل ڈیشز ہیں، فلو آف سینٹینس ایک مرتبہ پھر سے بریک کر کے بتایا گیا ہے. این انکریزنگلی فار فیکٹ کلیم، یہ ایک ایسا دعویٰ ہے جس نے پارٹی کو وکٹری دی، فتح دلائی پنجاب کے ضمنی انتخابات میں.
in an effort to pressure the electoral body, ताकि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है इसके ऊपर दबाव डाला जा सके, एंड डिस्क्रेडिट इट्स वर्डिक्ट, और इन्होंने जो अब फैसला दिया है इसको डिसरेप्यूट किया जा सके. नाउ द पीटीआई मस्ट वेट, अब पीटीआई को इंतज़ार करना है टू सी, ये देखने के लिए हाउ द फेडरल गवर्नमेंट, कि किस तरह से वफाकी हुकूमत टेक्स द मैटर फॉरवर्ड, के मामला को आगे लेके बढ़ती है, वाइल इट डज ऑल, जबकि ये तमाम वो चीज़ें कर सकते हैं, इट कैन टू अपील द कोर्ट ऑफ पब्लिक ओपिनियन, जो कि तवज्जो हासिल कर सकें अवामी राय की. इट इज़ डिफ़िकल्ट, ये मुश्किल है, टू प्रिडिक्ट, निशानदही करना, हाउ दिस पिच विल प्ले, कि हालात किस तरह से अनफोल्ड होंगे, गिवन दैट इन पाकिस्तान, ये जानते हुए कि पाकिस्तान के अंदर द गेम इज़ नॉट ऑलवेज प्लेड बाय द रूल्स, के जो गेम है हमेशा उसको असूलों के साथ नहीं खेला जाता. तो आज का ये एडिटोरियल स्टडी करने के बाद आपको पीटीआई की जो फंड रेजिंग के मुतल्लिक मालूमात हैं, इंफॉर्मेशन है, उसके बारे में आपको काफ़ी सारी आगाही मिल गई होगी. इसके की पॉइंट्स कौन कौन से हैं, कौन कौन सी कंपनीज़ थी, कितनी कंपनीज़ थी, कितने फॉरेन नेशनल्स थे, इस वर्डिक्ट में क्या क्या फलाज हैं, और इसके फ्यूचर क्या रिपरकशंस हो सकते हैं, अपोनेंट पार्टीज़ इसको किस तरह से लेके चलेंगी, पीटीआई ने किस तरह से अपना नैरेटिव बिल्ड किया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को डिस्क्रेडिट, डिसऑनर, डिसरिप्यूट करने के लिए, तो किस तरह से नैरेटिव, पॉलिटिकल नैरेटिव ख़ास तौर पे बिल्ड किया जाता है, ये तमाम चीज़ें आपको इस एडिटोरियल से आज मालूम हुई हैं. तो होपफुली इन तमाम चीज़ों को अगर आप कभी एग्ज़ाम में इस पर क्वेश्चन आता है तो इसी तरह से लेके चल सकेंगे. कोई आपका क्वेश्चन है तो वो आप मुझसे यहाँ पे कमेंट में पूछ सकते हैं, इनबॉक्स कर सकते हैं, अपने लाइक्स, कमेंट्स, शेयर, सजेशन ज़रूर दिया करें ताकि हमें भी इंकरेजमेंट मिल सके और हम डेली बेसिस पे ये वीडियोस शेयर करते रहें. थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़.